दोस्तों, क्या कभी आपके जहन में यह सवाल आया है कि आखिर मसाजिद और इबादत गाहों में जब मर्द और खवातीन अलहदा अलहदा अपनी मजहबी इबादत सर अंजाम देते हैं तो फिर हरम पाक बैतुल्लाह जैसी जगह पर खवातीन और हजरात उम्रा तवाफ और देगर इबादत क्यों इकट्ठे सर अंजाम देते हैं? दीनी अहकामात के मोतरजीन अक्सर ये सवाल उठाते रहते हैं कि जब आम जिंदगी पर खवातीन के पर्दे पर जोर दिया जाता है तो खाना काबा के सामने तवाफ करते वक्त उन्हें चेहरा ढांपने का हुक्म क्यों नहीं दिया गया? मारूफ मुबल्लिग और इस्लामी स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक अक्सर ऐसे सवालात का बेहतरीन जवाब देते हैं और उनके एक लेक्चर के सवालों जवाब के सेशन के दौरान जब हिंदू ने कहा कि मैं तमाम मुस्लिम ममालिक की मसाजिद में गया हूँ जहाँ मर्द अलग और खवातीन अलग नमाज पढ़ती हैं, लेकिन खाना काबा में उसका बिल्कुल उल्ट है, तमाम आधे नंगे मर्द औरतों के सामने तवाफ क्यों करते हैं? तो उसके इन सख्त अल्फाज पर जहाँ मजमा गुस्से में आ गया, लेकिन डॉक्टर जाकिर नाइक ने किस मुतल्लल और बेहतरीन अंदाज में उसको जवाब दिया, ये एपीएल टॉक की आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश करनी है कि सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके एपीएल टॉक के सब्सक्राइबर जरूर बनिए ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। खवातीन और हज़रात, दीनी अहकामात के मोतरजीन हमेशा इस ताक में रहते हैं कि किस तरह दीनों इस्लाम को झूठा साबित किया जा सके। जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में जिक्र किया कि जमाना कदीम में बगदाद के एक बाजार में जब एक मुशरिक ने अल्लाह ताला के वजूद के मुतालिक चंद मुनफरिद और मुश्किल सवालात किए, वो सिर्फ अकली दलील पर इनके जवाबात मानने को तैयार था। बड़े बड़े उलमा इसके सवालात के जवाब देने से कासिर थे तो एक 11 साल के बच्चे ने अकली दलाइल पर मबनी बेहतरीन जवाब देकर इसे जमाने के सामने जलील और रुस्वा कर दिया। अगर आप जानना चाहते हैं कि वो सवालात जवाबात क्या हैं और वो बच्चा कौन सी अजीम हस्ती है तो इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। खवातीनों हज़रात, एपीएल टॉक का आज की वीडियो को अंग्रेजी से उर्दू में तब्दील करने का मकसद ये है कि वो तमाम मुसलमान जो इंग्लिश जबान नहीं समझते हैं वो डॉक्टर जाकिर नाइक के इंग्लिश लेक्चर की इल्मियत से मुस्तफीद हो सकें और इस्लाम पर किए जाने वाले इस एतराज का जवाब देख सकें। डॉक्टर जाकिर नाइक के सवालात और जवाबात के एक सेशन में एक हिंदू महेश मेहता ने यह सवाल किया कि मैंने दुनिया के 14 इस्लामी ममालिक का विजिट किया हुआ है, वहाँ की तमाम मसाजिद और इबादत गाहों में मैंने देखा है कि खवातीन और मर्द हजरात अलग अलग होते हैं, तो आखिर क्या वजह है कि खाना काबा में मर्द और खवातीन एक साथ होते हैं जबकि मर्दों ने एहराम बांध रखा होता है और उनका कंधा नंगा होता है, जबकि मस्जिद अक्सा में भी ये प्रैक्टिस देखी गई है। दोस्तों, एहराम में मलबूस मुसलमानों को नंगा कहने पर मजमे पर बेचैनी तारी हुई और अल्फाज के ऐसे चुनाव पर बहुत से लोगों ने गुस्से का भी इजहार किया, लेकिन फिर डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस हिंदू एतराज करने वाले को जवाब देना शुरू किया। डॉक्टर जाकिर नाइक जब जवाब देने के लिए माइक पर तशरीफ लाए तो उन्होंने इस हिंदू शख्स की तारीफ से जवाब का आगाज किया और कहा कि ये शख्स जिसका नाम महेश मेहता है, पिछले 12 बरस से देख रहा हूँ ये हिंदू होने के बावजूद हमारे हर इस्लामी लेक्चर में आता है और मुझे यूं महसूस होता है कि जितने गौर और तवज्जो से इसने हमारी इस्लामी तकारीर सुनी है शायद किसी और मुसलमान ने भी ना सुनी हो। और महेश मेहता हमेशा हमारे क्वेश्चन आंसर सेशन में तहकीक पर मबनी मुख्तलिफ सवालात उठा कर लाते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने महेश मेहता के सवाल का जवाब देने के लिए मुख्तलिफ पहलुओं से गुफ्तगू की और हवाले दिए। उनका कहना था कि सबसे अहम बात यह है कि मसाजिद और दीगर इबादत गाहों में जहाँ मर्द और खवातीन अलग अलग होते हैं वहाँ उन्हें अलग अलग रखना मुमकिन होता है, यानी स्पेस इतनी मौजूद होती है। आमतौर पर मसाजिद में खुली जगह मौजूद होती है और वहाँ एक मखसूस इलाके के लोग ही आते हैं, चुनाचे मसाजिद में उनके लिए 2 अलग अलग हिस्से बना दिए जाते हैं। लेकिन बैतुल्लाह में पूरी दुनिया से बैक वक्त लाखों लोग मौजूद होते हैं जिनमें मर्द और खवातीन दोनों शामिल होते हैं। और खाना काबा में जब उम्रे की अदायगी के दौरान लोगों को तवाफ करना है तो सभी तवाफ करेंगे, खवातीन भी तवाफ करेंगी और मर्द भी तवाफ करेंगे। इसी तरह हज में भी जो अरकान है वो भी मर्द और खवातीन को एक ही वक्त में करना होते हैं। चुनाचे ये वाली इबादत करने के बाद आमतौर पर वो अपनी रहाइश गाहों में जाते हैं या अमूमन जब वो बैतुल्लाह में नमाज पढ़ते हैं या दीगर इबादत करते हैं तो वो अलग अलग मखसूस एरियाज में ही नमाज अदा करते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बैतुल्लाह में मर्द और खवातीन का इकट्ठे तवाफ करना न सिर्फ इंतजामी अमूर की वजह से है बल्कि वक्त बचाना भी इसका मकसद है, क्योंकि अगर खवातीनों हजरात के लिए वक्त मुख्सिस कर दिए जाएंगे तो बहुत सी खवातीन तवाफ करने से रह सकती हैं और बहुत से मर्द जिनकी ख्वाहिश होती है कि उम्रे की अदायगी
ادائیگی کے دوران طواف کیا جائے وہ بھی اس عبادت کی ادائیگی سے محروم رہ سکتے ہیں۔ چنانچہ اس امر کے دوران مرد و خواتین کو اجازت ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں اکٹھے یہ عبادات سر انجام دے سکیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے مہیش مہتا کو سمجھاتے ہوئے کہا کہ حج کے دوران عموماً یہ دیکھا جاتا ہے کہ جن ارکان کے دوران یا جن مقامات پر یا جن لمحات میں مرد و خواتین کو الگ الگ رکھا جا سکتا ہے انہیں الگ ہی رکھا جاتا ہے۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھا ڈاکٹر ذاکر نائک کا اس سوال کرنے والے کو جواب، اور ان کے اس جواب سے نہ صرف وہ ایک شخص مہیش مہتا بلکہ پورا حال تالیاں بجانے لگ پڑا۔ خواتین و حضرات، برِ صغیر و پاک و ہند میں اکثر یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ خواتین نماز کی ادائیگی کے لیے مساجد کا رخ نہیں کرتی اور نہ ہی مسجد میں آنے کی ان کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے۔ تو بہت سے اعتراض کرنے والے یہ بھی سوال اٹھاتے ہیں کہ جب مسجد اللہ کا گھر ہے تو ایمان والی خواتین کو وہاں پر جانے پر پابندی ہے۔ تو ہم آپ کو بتائیں کہ یہ مذہبی سے زیادہ سماجی مسئلہ ہے۔ اس سوال کا جواب ڈھونڈنے کے لیے ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں دیکھنا ہوگا کہ کیا ہوتا تھا۔ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں اصحاب، اہل بیت، امہات المومنین، خصوصاً حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تھرو احادیث کی صورت میں حاصل ہوئی ہیں۔ یہ سب لوگ جو معلومات ہمیں دیتے ہیں اسے ظاہر ہوتا ہے کہ اس زمانے میں خواتین مساجد جاتی تھیں، پیغمبر اسلام کی امامت میں نماز ہوتی تھی، وہ بھی نماز پڑھا کرتی تھیں، وہ ان کے خیالات و افکارات سے فیضیاب ہوتی تھیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ خواتین فجر کی نماز میں ان کے ساتھ جماعت سے نماز ادا کرتی تھیں۔ حضرت ام سلمہ بتاتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کے بعد کچھ دیر مسجد میں ٹھہرا کرتے تھے تاکہ خواتین اطمینان سے مسجد سے باہر نکل سکیں۔ وہ خواتین کو مسجد میں آنے کی ترغیب دیتے تھے، ان کا خاص خیال رکھا جاتا تھا، ان کے بارے میں بے حد حساس تھے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نماز کا آغاز کرتا ہوں اور اسے طویل کرنا چاہتا ہوں، لیکن پھر میں جب کسی بچے کے رونے کی آواز سنتا ہوں تو نماز کو مختصر کر دیتا ہوں۔ انہوں نے ایسا کیوں کیا؟ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا اس لیے کرتے تھے کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ بچے کے رونے کی وجہ سے اس کی والدہ کو تکلیف اور بے چینی ہوگی۔ یہ بات واضح ہے کہ خواتین مسجد میں نماز پڑھتی تھیں اور ہاں آج کی طرح ماں ہی بچے کی پرورش کرتی تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ صرف اس حقیقت سے آگاہ تھے بلکہ انہوں نے اسے شدت کے ساتھ محسوس بھی کیا کہ مسلم خواتین اپنے بچوں کی وجہ سے پریشان نہ ہوں اور ان کی عبادت بھی پوری ہو، اس لیے انہوں نے ان کے لیے یہ رستہ اپنایا کہ آج کے دور میں خواتین کے متعلق یہ سینسیٹیوٹی شو کی جاتی ہے۔ صرف یہی نہیں اور بھی بہت سی مثالیں ہیں جس میں اس دور میں خواتین عید الفطر، عید الاضحیٰ اور جمعہ کی نمازوں میں شرکت کیا کرتی تھیں اور اگر کسی کو آنے میں پریشانی ہوتی تھی تو اس کا حل کیا جاتا تھا۔ مثال کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کو عید کی نماز پڑھنے کے لیے کہا تو بہت سی خواتین نے عذر کیا کہ ان کے پاس پردہ کرنے کے لیے کوئی چادر نہیں ہے، تو انہوں نے کہا کہ ایسی خواتین کو اپنی چادروں کو اپنی بہنوں کے ساتھ اوڑھ لینا چاہیے۔ وہ خواتین کو نمازوں میں آنے کی اس لیے بھی ترغیب دیتے تھے کیونکہ ان نمازوں کے ساتھ خطبہ بھی ہوتا تھا، اس میں تعلیم و تربیت کی باتیں ہوتی تھیں۔ وہ خصوصی خیال رکھتے تھے کہ یہ باتیں خواتین تک پہنچیں، علم صرف مردوں کو نہ ملے بلکہ یہاں ملنے والے علم میں خواتین بھی شریک ہوں۔ چنانچہ خواتین خطبے میں بھی شریک ہوتی تھیں، نماز بھی پڑھتی تھیں، البتہ نماز پڑھنے اور پڑھانے کے لیے ان کی جگہ علیحدہ ہوتی تھی۔ مذہبی اعتبار سے مسلمانوں کے لیے مکہ کی مسجد الحرام، مدینہ کی مسجد نبوی اور فلسطین کی مسجد اقصی انتہائی اہمیت کی حامل ہیں۔ ان میں اسلام کے ابتدائی زمانے میں بھی خواتین نماز پڑھنے جاتی تھیں اور آج بھی حج و عمرہ کے دوران خواتین و مرد تمام مسلمان مل کر مذہبی فریضے ادا کرتے ہیں، ایک ساتھ نماز پڑھتے ہیں۔ ان میں ان ممالک کی خواتین بھی شامل ہوتی ہیں جو اپنے ملک میں کبھی بھی مساجد میں نہیں آئیں یا جنہیں جانے کی اجازت نہیں ملتی۔ اسلام کے ابتدائی دور ہی سے کسی مسجد کا خیال صرف نماز کے لیے نہیں مختص ہے، مساجد کا قیام کئی مقاصد کے لیے ہے جیسے نماز، عبادات، تعلیم، صلاح و مشورہ، تبادلہ خیال اور سماجی گفتگو وغیرہ۔ سوشل لائف کا مرکز و محور مسجد ہی ہوا کرتی تھی۔ مساجد اور اجتماعی عبادت گاہیں عہد اسلامی کی ابتدا ہی سے عبادت کی جگہ نہیں تھی بلکہ وہ درس گاہیں اور تربیت گاہیں تھیں۔ چنانچہ پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کو شرکت سے نہیں روکا تھا بلکہ عورتوں کی تعلیم و تربیت کے لیے بھی یہ ضروری قرار دیا تھا، اور اللہ تعالیٰ کی آخری کتاب قرآن مجید میں بھی جب مردوں اور عورتوں کو مذہبی فریضے کے لیے خطاب کیا گیا تو ان میں کوئی فرق نہیں رکھا گیا۔ اس کی سب سے بڑی مثال سورۃ احزاب کی یہ آیات ہیں جس میں فرمایا گیا کہ مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، ایمان لانے والے مرد اور ایمان لانے والی عورتیں، فرما برداری کرنے والے مرد اور فرما برداری کرنے والی عورتیں، سچ بولنے والے مرد اور سچ بولنے والی عورتیں، صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں، عاجزی کرنے والے مرد اور عاجزی کرنے والی عورتیں، اور اللہ کو خوب یاد کرنے والے مرد اور خوب یاد کرنے والی عورتیں۔ ان سب کے لیے اللہ نے بڑی معافی اور بڑا انعام تیار کر رکھا ہے۔ چنانچہ جب اللہ اور اس کے رسول
रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्द और ख़वातीन में इम्तियाज़ नहीं रखते थे, तो किसी को ये इख्तियार नहीं होना चाहिए कि मसाजिद में ख़वातीन इबादत के लिए क्यों जाती हैं या खाना काबा में मर्द और ख़वातीन इकट्ठे क्यों इबादत सर अंजाम देते हैं। दोस्तों, ABL टॉक के प्लेटफॉर्म के तवस्सुत से हमने ये कोशिश की कि इन एतराज़ात का जवाब हम कुरान और हदीस की सूरत में तलाश कर सकें और आपके सामने पेश करें। अगर हम अपनी काविश में कामयाब हुए हैं तो इजहार पसंदीदगी का बेहतरीन तरीका यह है कि इस वीडियो को लाइक और शेयर करके फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए दूसरे लोगों तक भी पहुंचाएं। और इसके साथ साथ ऐसी इस्लामी और मालूमाती वीडियोस अगर आप फ्यूचर में भी हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके ABL टॉक के सब्सक्राइबर जरूर बनिए। और हमारी कोशिश होगी कि जल्द ही किसी और सेशन में आपसे दोबारा मुलाकात हो। अपना और दूसरों का ख्याल रखिए और सुनते रहिए ABL टॉक। अल्लाह हाफिज।